मेरी जाहिल बीवी को न बोलने की तमीज़ थी और न उसे रोटी बनाना आती। मैंने शहर में आकर दूसरी शादी कर ली और गांव वाली बीवी को फ़ोन किया, बेशक तुम मुझसे तलाक लेकर दूसरी शादी कर लो, मगर उसने इनकार कर दिया। कई साल बाद मैं गांव आया तो मेरा कच्चा सा घर हवेली में बदल गया और गांव के बड़े बड़े जिम्मेदार लोग मेरे पास आ गए और सब लोग मेरे कदमों में बैठकर कहने लगे, बेटा अपनी बीवी से कहकर हमारे ये मसले हल करा दो। किसी का बेटा जेल में था तो किसी के घर बिजली का मसला था और कहीं पानी और कहीं गैस का मसला था। मैं हैरान हुआ, ये लोग कहीं पागल तो नहीं हो गए। मेरी जाहिल बीवी उनके मसले कैसे हल करवाएगी। लेकिन सामने ही अपनी बीवी को आते देखकर मेरा सर शर्म से झुक गया, क्योंकि वो तो, चचा आपको कुछ नहीं होगा, मैं शहर के सबसे बड़े डॉक्टर के पास आपको ले जाऊंगा, आपका इलाज करवाऊंगा, बस आप हिम्मत ना हारें। बेटा मुझे लगता है मेरा आखिरी वक्त आ गया है। तूने मेरी खिदमत में कोई कमी नहीं की, बस मरने से पहले मुझ पर एक और एहसान कर दे, मेरी बेटी सकीना से शादी कर ले। ये पगली बहुत भोली है, मेरे मरने के बाद अकेली रह जाएगी। सदीक जो अपने चचा की आंखों में आंसू देख रहा था, उसके चचा ने उसके सामने हाथ जोड़ लिए। सदीक एकदम से पीछे हुआ था। ये सच था कि उसके चचा ने उसे बाप बनकर पाला था। चचा के सदीक पर बहुत ज़्यादा एहसानात थे, लेकिन उसका मतलब ये थोड़ी था कि वह उनकी बेटी से शादी कर लेता। वो तो शहर की किसी पढ़ी लिखी लड़की से शादी करना चाहता था। सकीना तो गांव की एक सादा लड़की थी। सदीक इनकार करने में लगा था कि चचा ने एक ज़ोरदार हिचकी ली। ऐसे लगा जैसे उनका आखिरी लम्हा हो। चचा ने एक बार फिर हाथ जोड़े तो सदीक ने सकीना से शादी की हामी भर ली और कहा, चचा आप जैसे कहेंगे वैसे ही होगा। उसके चचा ने आलमदीन ने सुकून का सांस लिया, जैसे दिल से कोई बोझ उतर गया हो। अगले रोज सकीना और सदीक का सादगी से निकाह हो गया। गांव के कुछ लोग इस निकाह में शामिल थे। सकीना और उसका बाप तो खुश थे, मगर सदीक का दिल जल चुका था। उनके निकाह को अभी चंद दिन गुजरे थे कि चचा जी फौत हो गए। यह दिन सकीना पर बहुत भारी था। अब उसका सदीक के अलावा कोई न था। उसे पता था कि सदीक ने शादी बहुत मजबूरी में की है, वो तो उसकी तरफ देखता तक नहीं था। एक दिन सकीना अपने बाप के कमरे में बैठी थी जब उसे अपने बाप की एक डायरी नज़र आई। वह उसे खोलकर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मेरी बेटी मैं तुझे सदीक के साथ बांधकर दुनिया के जुल्म से बचाना चाहता हूँ, वो तेरी हिफाजत करेगा। यह जुमले सकीना के दिल में तीर की तरह लगे। उसने फैसला किया कि वो खुद को मजलूम नहीं बनाएगी, बल्कि हालात और वक्त का मुकाबला करेगी और कुछ बनकर दिखाएगी। और एक दिन वो मकाम हासिल कर लेगी जहाँ लोग सिर्फ सदीक का नाम ना लें बल्कि सकीना को उसकी अपनी पहचान से जाने। दूसरी तरफ सदीक के अंदर भी कुछ हिलने लगा था, मगर अभी बहुत देर थी। महज वादा करके ज़िंदगी गुजरती और ना ही किसी के मरने के बाद पहले का वादा ज़िंदगी भर का साथ बनता है। मगर कहानी अभी शुरू हुई। किसी रात के पिछले पहर, जब गांव के कुत्ते भी थक कर सो चुके थे, सदीक धीरे धीरे खिड़की के पिछले पार्ट से बाहर निकला। कमर पर एक पुराना सा बैग, जेब में चंद सिक्कों के नोट और दिल में बेचैनी का तूफान लिए वो कदमों की चाप दबाकर गली के पार निकल गया। सकीना ने आंखें खोली थी मगर कुछ नहीं कहा। उसके दिल ने पहले ही भांप लिया था कि सदीक अब यहाँ का नहीं रहा। गुलाम दीन की कब्र पर पड़ी गीली मिट्टी अभी सूखी ना थी, मगर सदीक का दिल सुकून में ना था। सदीक ने खुद से कहा, यह ज़िंदगी बस कैद है, मैं कोई बुजुर्गों के वादों का गुलाम नहीं, मुझे अपनी दुनिया खुद बनानी है। उसे ना सकीना से हमदर्दी थी, ना उसकी खामोशी से कोई फ़र्क पड़ता था। उसके नज़दीक बस एक बोझ थी, एक पुरानी जिम्मेदारी जो अब मुकम्मल हो चुकी थी। चंद दिनों बाद शहर की गर्द आलूद सड़कों पर एक नई ज़िंदगी का इंतज़ार कर रही थी। रेलवे स्टेशन से उतरकर उसने शहर के एक कमरे वाले क्वार्टर में पनाह ली, जहाँ छत टपकती थी और दीवारें सिसकती थी, मगर ये आज़ादी थी काम की तलाश में। दर दर मारे खाने के बाद एक गोदाम में ट्रक अनलोडिंग का काम मिल गया। सुबह 7 बजे शाम तक बोरियों का बोझ उठाता और रात को थके जिस्म को गंदे बिस्तर पर गिरा देना। मगर सिद्दीक के चेहरे पर सुकून सा था, जैसे वो किसी बड़ी कामयाबी की तरफ बढ़ रहा हो। एक दिन वो गोदाम से वापस जा रहा था। एक चाय के होटल पर उसकी मुलाकात
نائلہ سے ہوئی۔ نائلہ جو بظاہر سیدھی سادی مگر نظروں میں بہت سب کچھ چھپائے ہوئے تھی۔ وہ ملاقاتیں، کچھ ادھورے جملے اور پھر چائے کے بہانے ہونے والی باتوں نے صدیق کو نیا رنگ دکھایا۔ نائلہ نے ایک دن اچانک کہا، تم میرے بغیر رہ سکتے ہو؟ صدیق نے جواب میں صرف اتنا کہا، میں تو خود کے بغیر بھی نہیں رہ پا رہا تھا۔ تم نے مجھے مکمل کیا ہے۔ چند ہفتوں میں نکاح کر لیا گیا۔ نہ ولیمہ نہ ماضی کا کوئی ذکر۔ صدیق نے اپنی پرانی زندگی کو مکمل طور پر دفن کر دیا۔ سکینہ، گاؤں، غلام دین، سب کچھ پیچھے رہ گیا۔ نائلہ کے ساتھ زندگی کچھ دنوں کے لیے ہلکی پھلکی سی محسوس ہوئی، مگر پھر وہی غربت، وہی تھکن، وہی ناکامی۔ نائلہ جلد ہی اس محنتی مگر خالی انسان سے اکتا گئی۔ اس کی آنکھوں میں خواب تھے مگر صدیق کے پاس صرف تھکن۔ تم نے وعدے تو بڑے کیے تھے صدیق، مگر تم خود ہی ادھورے ہو۔ مجھے کیا مکمل کرو گے؟ نائلہ کی آواز میں تلخی تھی۔ صدیق چپ رہا۔ وہ جانتا تھا اس کے پاس نہ تعلیم ہے، نہ سلیقہ، نہ شعور جو نائلہ جیسے لوگ چاہتے ہیں۔ وہ صرف محنتی ہاتھ رکھتا ہے مگر خالی دل۔ ادھر سکینہ گاؤں میں دن رات خود کو سنوار رہی تھی۔ اس نے صدیق کے چلے جانے پر آنسو نہیں بہائے تھے۔ وہ بہت ہمت والی تھی۔ لوگوں نے افواہیں اڑائیں، صدیق اپنی بیوی کو چھوڑ کر بھاگ گیا۔ یہ تو تھا ہی بیکار، تو صرف غلام دین کا سہارا تھا۔ سکینہ نے سب کچھ سنا مگر کوئی جواب نہ دیا۔ اندر ہی اندر اس نے ایک عہد کیا کہ وہ خود کسی کے نام کی محتاج نہیں بنے گی، نہ باپ کا، نہ شوہر کا۔ صدیق کو سکینہ کی یاد صرف اس وقت آتی جب طنز دل چیرتا، جب نائلہ کے شکوے صدیق کی خودی کو رونتے۔ تب اسے یاد آتا کہ سکینہ نے کبھی شکایت نہیں کی تھی، اس نے زبان نہیں کھولی، مگر اس کی خاموشی میں سکون تھا، عزت تھی، اعتبار تھا۔ ایک رات جب بارش زوروں پر تھی، نائلہ نے دروازہ بند کیا اور کہا، اب مزید برداشت نہیں ہوتا، میں جا رہی ہوں۔ صدیق کے سامنے ایک بار پھر خالی کمرہ، گیلا بستر اور اکیلا پن تھا۔ دل کے کونے میں دبے الفاظ آہستہ آہستہ ابھار لینے لگے، شاید میں نے جو چھوڑا تھا وہی اصل زندگی تھی، لیکن اب واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ شاید تھا مگر اتنا آسان نہیں تھا جتنا وہ سمجھتا تھا۔ شہر کے شور میں صدیق کی زندگی ایک اندھے دائرے میں قید ہو چکی تھی۔ ہر صبح اسے لگتا جیسے وہ کسی بند قفس میں سانس لے رہا ہو۔ نائلہ کے جانے کے بعد کمرے کی دیواریں بھی اسے کاٹنے کو دوڑتیں۔ وہی بوسیدہ پلنگ، وہی سیلن زدہ چھت اور وہی کونے میں رکھا ہوا پرانا بیگ جس میں اب نہ کوئی خواب تھا، نہ کوئی امید۔ کام پر جانا اب صرف پیٹ بھرنے کی مجبوری تھی، کوئی جذبہ، منزل نہیں رہی۔ گودام کا وہی بوجھ، وہی چیخیں، وہی تھکن۔ دن کے 10-12 گھنٹے لوہے کے بکسے کھینچتے، بوریوں کی سلیس اٹھاتے گزرتے اور شام کو دو خالی جیب اور جھکے کندھوں کے ساتھ کمرے میں واپس آتا۔ ایک دن گودام کے مینیجر نے آ کر کہا، آج سے تنخواہ آدھی ہوگی، کارگو کم ہے۔ صدیق کے ہاتھ سے گویا زمین نکل گئی۔ وہ پہلے ہی بمشکل گزارا کر رہا تھا، کرایہ، کھانا اور 2 جوڑے کپڑے، یہ سب اب بوجھ بن چکے تھے۔ کچھ دن وہ چائے پر گزارا کرتا رہا، کبھی صرف پانی پی کر سو جاتا، کبھی نان کے ٹکڑے کو 3 دن کھینچتا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ 3 دن سے اس کے جسم میں کچھ نہیں گیا تھا۔ چوتھے دن جب وہ گودام پہنچا تو چلتے چلتے اس کی ٹانگیں کانپنے لگیں، آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ مزدوروں کی آوازیں اس کے کانوں میں مدھم ہو گئی تھیں اور وہ زمین پر دھڑام سے گر پڑا۔ اٹھاؤ، اسے سانس چل رہی ہے۔ کسی نے پانی کے چھینٹے مارے، کوئی بازو ہلا رہا تھا مگر صدیق کی آنکھیں بند تھیں، چہرہ زرد، سانس مدھم۔ اسے قریبی ہسپتال لے جایا گیا۔ بوسیدہ بیڈ، بدبودار پردے اور شور مچاتی نرسیں، یہ سب اسے نیم بے ہوشی کی حالت میں محسوس ہو رہا تھا۔ اس کا بدن لاغر ہو چکا تھا، جیسے کسی نے جان نچوڑ لی ہو۔ ایک نرس جو پچھلے کئی گھنٹوں سے شفٹ پر تھی، صدیق کے بیڈ کے پاس آ کر رکی۔ اس نے فائل کھولی، نبض چیک کی اور وارڈ بوائے سے کہا، یہ کیس صرف بھوک کا ہے، 4 دن سے کچھ نہیں کھایا۔ یہ لوگ بھی نہ مزدور ہو کر بھی خود کا خیال نہیں رکھتے۔ وارڈ بوائے نے جھنجھلا کر کہا۔ نرس نے ہلکی سی آواز میں جواب دیا، یہ خود کا خیال کیسے رکھیں جب دنیا نے ان سے منہ موڑ لیا ہو؟ صفائی کرنے والی مائی جب بستر کے نیچے
جھاڑو دے رہی تھی تو صدیق کی جیب سے ایک تصویر نکلی، غلام دین اور سکینہ کی پرانی تصویر جو اس نے جانے انجانے میں اب تک سنبھال رکھی تھی۔ یہ کون ہے؟ نرس نے تصویر کو غور سے دیکھا۔ شاید اس کی بیوی یا کوئی اپنا لگتا ہے کہ سب چھوڑ کر آیا ہے، صفائی والی نے کہا۔ 2 دن بعد صدیق کو ہوش آیا۔ اس نے آنکھیں کھولی، چھت کو گھورا اور ایک طویل سانس لی، پھر ارد گرد دیکھا۔ اسپتال کے کمرے میں خاموشی تھی۔ نرس دوائی رکھنے آئی تو اس کی طرف دیکھا۔ کیا حال ہے تمہارا؟ نرس نے نرمی سے پوچھا۔ صدیق نے بمشکل سر ہلایا۔ زندہ ہوں شاید۔ نرس نے تھوڑا پانی پلایا اور نرمی سے بولی، زندہ ہو تو جینا سیکھو، خود کو اس حال میں مت چھوڑو۔ زندگی بوجھ نہیں، موقع ہے۔ یہ جملہ سادہ مگر چبھتا ہوا صدیق کے دل کے اندر کہیں گہرائی تک اتر گیا۔ اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ شاید اس جملے نے پہلی بار اسے کسی قابل محسوس کروایا تھا۔ رات کے وقت اسپتال میں روشنی مدھم ہو چکی تھی۔ وارڈ میں صرف پنکھے کی آواز اور کبھی کبھار کسی مریض کی کھانسی سنائی دیتی۔ صدیق چپ چاپ لیٹا ہوا تھا اور اس کی آنکھوں کے آگے سکینہ کا چہرہ گردش کر رہا تھا۔ کاش میں اسے سمجھ پاتا، اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ کاش میں اس کی خاموشی کو پڑھ پاتا، مگر اب نہ وقت واپس آ سکتا تھا نہ وہ دن، بس یادیں تھیں، وہ ندامت۔ وہ نہ جانتا تھا کہ زندگی اسے نیچے گرا چکی ہے۔ اب صرف یا تو وہ زمین پر پڑا رہے یا پھر خود کو سنبھال کر اٹھ کھڑا ہو۔ صبح جب نرس دوائی لے کر آئی تو صدیق نے پوچھا، یہ اسپتال کہاں ہے؟ نرس نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ تمہیں تو یہ بھی یاد نہیں؟ یہ کراچی کا جنرل اسپتال ہے۔ صدیق نے دھیرے سے مسکرا کر سر ہلایا۔ یاد آ گیا، اب کچھ اور بھی یاد کرنا ہے۔ خود کو زندگی کی گرد میں لپٹی تھکی ہاری یہ روح اب شاید دوبارہ چلنے کو تیار ہو رہی تھی، مگر سفر ابھی باقی تھا اور راستہ وہ تو ابھی کہیں شروع ہونا تھا۔ اسپتال سے ڈسچارج ہونے کے بعد صدیق سیدھا اس کمرے میں واپس نہیں گیا جہاں چھت سے پانی ٹپکتا تھا، جہاں دیواریں اس کی حالت پر ماتم کرتی تھیں اور جہاں تنہائی نے اس کی روح چبا ڈالی تھی۔ اس نے پہلی بار اپنے ہاتھ کی لکیروں کو غور سے دیکھا، جیسے ان میں سے ماضی اور حال کی تصویریں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہو۔ کچھ لمحے اس نے خاموش بیٹھ کر صرف سانس لی، پھر دل میں ایک فیصلہ کیا، بس اب اور نہیں، اب واپس جانا ہے جہاں سب کچھ چھوٹا تھا پر دل بڑا تھا۔ اگلے دن چند پرانے کپڑے، ایک بیگ اور اسپتال سے ملا ادھورا بل جیب میں ڈالے، وہ اسٹیشن کی طرف روانہ ہوا۔ ٹرین کے سفر میں اس کے ساتھ صرف خاموشی تھی۔ کبھی کبھی کھڑکی سے باہر دیکھ کر پرانے مناظر کو یاد کرتا جو اب دھندلے ہو چکے تھے، بچپن کے کھیل، چچا کی چھڑی، سکینہ کی وہ نظریں جن میں کبھی سوال چھپے ہوتے تھے۔ سب کچھ ایک فلم کی طرح آنکھوں کے سامنے چلنے لگا۔ ٹرین کی سیٹی نے جب گاؤں کے اسٹیشن پر آ کر رکنے کا اعلان کیا، صدیق کے دل میں بے چینی بڑھنے لگی۔ پاؤں جیسے خود بخود اس سمت اٹھنے لگے جہاں کبھی اس کا گھر تھا، جہاں غلام دین کی کھانسی سنائی دیتی تھی، جہاں سکینہ کے قدموں کی چاپ رات کے سکوت میں گونجتی تھی۔ گاؤں میں قدم رکھتے ہی سب کچھ بدلا بدلا سا لگا، وہی مٹی، وہی گلیاں، مگر لوگ، ان کی نظریں، ان کا انداز بدل چکا تھا۔ اوئے صدیق آیا ہے، کسی بچے نے شور مچا دیا۔ پھر جیسے پورے گاؤں کو خبر ہو گئی۔ مگر حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جن ٹریب چہروں پر حقارت ڈھونڈ رہا تھا وہاں عزت تھی، خاموش حیرت تھی اور کچھ ایسی اپنائیت جو اسے کبھی پہلے نہیں ملی تھی۔ السلام علیکم صدیق بھائی، اچھا ہوا آپ واپس آ گئے۔ غلام دین کا بیٹا واپس آیا۔ اسے لگا جیسے وہ لوگ نہیں تھے جو اسے نیچی نظروں سے دیکھا کرتے تھے، جن کے نزدیک وہ بس ایک ناکام، جاہل اور بیکار لڑکا تھا۔ اب ہر ایک کی زبان پر اس کا نام تھا، ہر ایک کی آنکھوں میں عجیب سا احترام۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی پرانی حویلی کی طرف بڑھا۔ وہی شکستہ دروازہ، وہی درخت جس کے نیچے بیٹھ کر چچا حقہ پیا کرتے تھے، سب کچھ ویسا ہی تھا، بس وقت نے دیواروں پر تھکن کی ایک تہہ چڑھا دی تھی۔ دروازہ دھکیل کر جب وہ اندر داخل ہوا تو فضا میں خاموشی کی ایک چادر پھیلی ہوئی تھی۔ یہی میرا اصل تھا، یہی میری پہچان تھی، صدیق نے سرگوشی کی۔ وہ سامنے کے کمرے میں بیٹھ گیا جہاں
कभी गुलाम दीन ने अपनी आखिरी सांस ली थी। दीवार पर आज भी वही कील लगी हुई थी जिस पर सकीना ने अपने बाप का रुमाल टांगा था। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। एक बूढ़ा शख्स चौपाल का वजीर हाथ बांधे खड़ा था। पुत्र वापस आकर अच्छा किया, ये घर अब फिर से आबाद लगेगा। गुलाम दीन ने हमारे लिए बहुत कुछ किया, अब तू भी कुछ करेगा। सिद्दीक ने आंखें झुका ली। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये सब कैसे बदल गया। इसी वक्त एक और शख्स आया जो गांव की कमेटी का नुमाइंदा था। उसने एक बंद लिफाफा सिद्दीक को दे दिया। ये खत सकीना ने हमारे जरिए तुम्हारे लिए छोड़ा था। शायद उस वक्त तुम मौजूद नहीं थे, लेकिन अब तुम। सिद्दीक ने कांपते हुए हाथों से लिफाफा खोला। अंदर सिर्फ चंद लाइनें थीं। अगर तुम कभी लौटो तो जान लेना कि तुम्हें वो इज्जत मिलेगी जिसके लिए मैंने सब कुछ छोड़ा। यह हवेली तुम्हारी नहीं, तुम्हारी पहचान है। जिंदगी तुम्हें बार बार मौका नहीं देती, मगर अगर मिल जाए तो उसका शुक्र अदा करना। खत का हर लफ्ज़ सिद्दीक की रूह में उतर रहा था। वो जो खुद को खाक समझता था, उसके नाम पर गांव वाले झुक रहे थे। सब कुछ सकीना के ख्वाबों, उसकी मेहनत और गुलाम दीन की इज्जत की बदौलत था। एक कोने में बैठा सिद्दीक देर तक सोचता रहा। वो खुद से नजरें नहीं मिला पा रहा था, ना ही सकीना से। यह मौजूद न होते होते भी उसकी ज़िंदगी पर सब गहरा असर छोड़ गई थी। रात को जब पूरे गांव में खामोशी छा गई, सिद्दीक हवेली के आंगन में बैठा आसमान को तक रहा था। मैं वापस आ गया हूँ चचा, लेकिन अब मैं वो सिद्दीक नहीं हूँ जो भाग गया था। मैं वो सिद्दीक बनूंगा जिस पर आपको फ़ख्र हो। खामोशी में जैसे आसमान से दुआ टपकने लगी, और शायद वो कबूल भी हो गई, क्योंकि एक नई सुबह, एक नई शुरुआत उसकी दहलीज पर सर झुकाए खड़ी थी। सुबह का सूरज अभी पूरी तरह निकला ना था, मगर गांव की फिजा में एक अलग सी गहमागहमी थी। सिद्दीक ने हवेली के आंगन में बैठे बैठे कुछ सरगोशियाँ सुनी। दरवाजे के बाहर से गुजरने वाले चंद नौजवान आपस में किसी बात पर पुरजोश थे। आज वो दोबारा आ रही है, एक ने कहा, बड़ी गाड़ी में, सरकारी शान के साथ। अब तो चौधरी भी उसके सामने खड़े होने से पहले 2 बार सोचते हैं। सिद्दीक ने चौंक कर सर उठाया। उसने दीवार के उस पार झांकने की कोशिश की, जहां गांव के मरकजी चौराहे पर कुछ चहल पहल हो रही थी। उस वक्त एक लड़का जिसे वो बचपन से जानता था भागता हुआ आया। सिद्दीक भाई, आपने सुना, सकीना बाजी आ रही हैं। पूरा गांव उनके इस्तकबाल के लिए तैयार है। सिद्दीक को लगा किसी ने उसके कान में पिघला हुआ शीशा उंडेल दिया। सकीना, वही सकीना जिसे वो खामोशी से छोड़कर आया था, वही जिसे कभी उसने ये समझे बगैर छोड़ दिया कि उसके दिल में क्या चल रहा है। किसी लिए आ रही है, सरकारी माना है, और वो अब बड़ा ओहदा रखती है, डीएसपी या कुछ ऐसा। वैसा लड़का बेखबर था। उसके अल्फाज सिद्दीक के दिल को चीर रहे थे। सिद्दीक ने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और हवेली के अंदर चला गया। उसका दिमाग भरा हुआ था। उसे वो लम्हा याद आया जब सकीना चुपचाप उसके लिए चाय रखकर पलट गई थी। वो खामोशी, वो सुकून और वो बेज़बान मोहब्बत, सब कुछ आज गूंजने लगा। दोपहर तक गांव एक अजीब सी रंग में ढल चुका था। बाजार की दुकानों पर नया रंग रोगन हुआ था। चौराहे पर साफ सफाई हो रही थी। चौपाल के सामने बड़ा सा बैनर लगा था, मोहतरमा सकीना गुलाम दीन, डिप्टी कमिश्नर, खुश आमदीद। सिद्दीक की आंखें बैनर पर जम गईं। डिप्टी कमिश्नर, उसे अपने कानों पर यकीन न आया। वो लड़की जो कभी कच्ची ज़मीन पर बैठकर चूल्हा जलाती थी, आज पूरी तहसील की नुमाइंदा बनकर आ रही थी। शाम के करीब शोर बुलंद हुआ। बड़ी सी सफ़ेद गाड़ी गांव के दाखिली रास्ते से अंदर दाखिल हुई। गाड़ी पर सरकारी परचम लहरा रहा था। वो पुलिस वाले साथ साथ मोटरसाइकिल पर चल रहे थे। सिद्दीक हवेली के दरवाजे के कोने में खड़ा खामोशी से सब कुछ देख रहा था। गाड़ी चौपाल के पास रुकी, दरवाज़ा खुला। एक सफ़ेद शलवार कमीज, सर पर दुपट्टा और आंखों में वक़ार लिए सकीना बाहर निकली। उसकी चाल में एतमाद था, लहजे में ठहराव। पूरे गांव ने तालियां बजाईं, औरतों ने दुआएं दी और बच्चों ने उस पर फूल निछावर किए। चौधरी मंजूर, जो कभी गुलाम दीन को नाम तक नहीं देता था, पुकारता था, आज हाथ जोड़कर बोला, सकीना बीबी, आपने पूरे इलाके का नाम रोशन कर दिया। हम आप पर
पकड़ करते हैं। सकीना सर झुकाकर मुस्कुरा दी, मगर उसकी नज़र भीड़ को चीरती हुई कहीं दूर हवेली की दीवार के पीछे झांकने लगी। उसे कुछ महसूस हुआ, जैसे कोई वहाँ खड़ा हो। उसने गाड़ी की तरफ पलटने से पहले कहा, गुलाम दीन का घर, उसकी हवेली, ये इलाका कभी उसकी कुर्बानियों का गवाह था। आज अगर मैं कुछ बन सकी हूँ तो उस मिट्टी की बदौलत। लोगों की आंखों में अकीदत थी। वडेरे और चौधरी उसके एक जुमले पर सर हिला रहे थे, जैसे कोई हुक्म सुन रहे हों। सदीक वहीं बैठा रहा, ज़मीन को घूरता रहा। वो चाहता तो सामने जाकर खड़ा हो सकता था। उसका शोहर था, नाम उसके साथ जुड़ा था, मगर उसे लगा कि अब वो उसके काबिल नहीं रहा। उसने जो छोड़ा था वो आज उससे कई दर्जे बुलंद हो चुकी थी। उसे वो लम्हे याद आने लगे जब वो शहर में मजदूरी करता था। नाइला की तंजिया बातें, भूख से बेहोश होना, और फिर अस्पताल की वो नर्स जिसने कहा था, जिंदा हो तो जीना सीखो। सकीना गाड़ी में बैठकर रवाना हो गई। गांव की गलियां कुछ देर उसकी खुशबू से महकती रही। लोग देर तक उसकी बातों का जिक्र करते रहे। रात को सदीक हवेली के आंगन में बैठा तारों को तक रहा था। सकीना ने सिर्फ इम्तहान नहीं पास किया था, उसने ज़िंदगी जीत ली थी। अब सदीक की बारी थी खुद को पहचानने की, कुछ बनने की, या कम से कम एक सच्चा इंसान बनने की कोशिश करने की। और शायद यही हैरानी का असल सफ़र था। बाहर की दुनिया नहीं, अंदर का बदल जाना। दोपहर के साए जब लंबे होने लगे तो गांव के कुछ बुजुर्ग सदीक की हवेली पर आए। वो खामोश बैठा हुआ था, जैसे किसी सोच में गुम हो। उनमें से एक, हाजी बशीर, जो गांव की कमेटी का सरकर्दा रुकन था, आगे बढ़ा और हाथ में थमा एक लिफाफा मेज़ पर रख दिया। पुत्र सदीक, ये तहरीर हम सब की तरफ से है। अगर मुमकिन हो तो अपनी बीवी से कहना ये काम हमारे लिए कर दे, हमारी इज्जत का सवाल है। सदीक ने हैरानी से लिफाफा उठाया, मगर अभी तक समझ न पाया कि मामला क्या है। क्या काम है? उसने धीरे से पूछा। हाजी बशीर ने नज़रें चुराईं। तफसील खत में है, तुम खुद पढ़ लो। हम चाहते हैं तुम खुद उससे बात करो। लोग रुखसत हो गए और सदीक देर तक लिफाफा हाथ में थामे बैठा रहा। उसका दिल अनजानी घबराहट से धड़कने लगा। आखिर इसने लिफाफा खोला। अंदर सिर्फ चंद जुमले थे। सकीना बीबी, आपकी हैसियत और असर और रसूख से उम्मीद है कि आप थाने में मौजूद हमारे 2 लड़कों को रिहा करा दें। वो बेकसूर हैं। अगर आप सिफारिश कर दें तो मामला रफा दफा हो जाएगा। आपकी शुक्रगुजार होगी पूरी बरादरी। सदीक को लगा जैसे ये खत नहीं, किसी भारी बोझ की रसीद हो। वो जो कभी अपनी बीवी को कमज़ोर और मजबूर और खामोश समझता था, आज उसे एक ताकतवर अफसर की हैसियत में देखने वाला था। इसी कश्मकश में वो उठा और सीधा सकीना के सरकारी रिहाइश वाले घर की तरफ रवाना हुआ, जो अब हवेली से अलग उसका दफ्तरनुमा घर बन चुका था। रास्ते में बच्चों ने सदीक को देखकर शोर किया, वो सकीना बीबी के मियाँ हैं, देखो देखो। कुछ बड़ों ने भी सर झुकाकर सलाम किया, मगर सदीक का दिल बोझल होता जा रहा था। दरवाजे पर पहुंचकर उसने दस्तक दी। दरवाज़ा खुला और सदीक का सांस रुक सा गया। सामने सकीना खड़ी थी, सरकारी यूनिफॉर्म में, दुपट्टे को शान से संभाले सीने पर नाम की प्लेट चमक रही थी। उसकी आंखों में ठहराव था, चेहरे पर नरमी, मगर लहजे में एक अलग सा दबदबा। जी सदीक, गला खुश्क हो गया। मैं वो कुछ बात करनी थी। सकीना ने दरवाज़ा पूरा खोला और उसे अंदर आने का इशारा किया। सदीक आहिस्ता आहिस्ता अंदर दाखिल हुआ, जैसे किसी अदालत में पेश हो रहा हो। कमरे में मुकम्मल तरतीब, फाइलें, सरकारी फ़ोन और एक मेज़ जिस पर ताज़ा चाय का कप रखा था। ये वो सकीना थी जो कभी कच्ची ज़मीन पर नंगे पाँव रखकर गली साफ किया करती थी। आज उसके कदमों के नीचे कालीन था और सर पर इख्तियार की छाँव। ये खत है, गांव वालों ने दिया है, कुछ मदद मांगी है तुमसे। सदीक ने लिफाफा उसकी मेज़ पर रख दिया। सकीना ने बगैर कोई तासुर दिए खत खोला, पढ़ा और खामोशी से एक तरफ रख दिया। ये सिफारिश मांग रहे हैं। जी, और तुम क्या चाहते हो? सदीक ने नज़रें चुराई, जैसे उसकी आंखों में छुपे हुए गुनाहों का हिसाब लिखा हो। मैं कुछ नहीं चाहता, मैं सिर्फ पहुंचा रहा था।
सकीना ने लम्हा भर उसे गौर से देखा। वही नजरें जो कभी सदीक को बेजुबान लगती थी, आज सवाल कर रही थी। चीखे बगैर, बोले बगैर तुमने पूछा कभी के मैं क्या चाहती थी उस वक्त जब तुम मुझे छोड़कर चले गए, जब तुमने ये समझा कि मैं बस एक खामोश लड़की हूँ जो तुम्हारे बगैर कुछ नहीं। सिद्दीक की पलकें झपकने लगीं और उसके लहजे में सामने खुद को छोटा महसूस कर रहा था। मुझे माफ़ कर दो, वह बमुश्किल बोल पाया। माफ़ी, वो भी इतने बरसों बाद? तुम्हें लगता है कि लफ्ज़ बोलने से गुनाह मिट जाते हैं? सिद्दीक की आंखें नम हो गईं। नहीं, मैं नहीं जानता हूँ, मैं सिर्फ बस अपनी गलतियों का बोझ कम करना चाहता हूँ। सकीना ने कुर्सी से उठकर खिड़की की तरफ देखा। बाहर सूरज ढल रहा था। तुम्हें क्या लगता है मैंने ये सब कैसे हासिल किया? सिर्फ मेहनत से नहीं सिद्दीक, मैंने तुम्हारी दी हुई तन्हाई, तुम्हारे छोड़ जाने के बाद सदमे, तुम्हारे खामोश नफरत को ईंधन बनाया। मैं हर रात जब तुम्हारे खाली बिस्तर को देखती तो मेरे दिल में ये अहद और मजबूत हो जाता था कि मैं खुद को तुम्हारे बगैर मुकम्मल करके दिखाऊंगी। और फिर वो दिन आया जब मेरा CSS का रिज़ल्ट आया। मेरी बरसों की मेहनत, बरसों की रियाजत रंग लाई। मेरे कंधों से एक भारी बोझ उतर गया। सकीना ने सिद्दीक की तरफ देखा जो नज़रें झुकाए खड़ा था और एक सर्द आ भर कर कहा, पर वक्त गुजर जाता है सिद्दीक, लेकिन अपने दिए हुए जख्म पीछे छोड़ जाता है। कीने भरने में बहुत वक्त दरकार होता है और कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी भी नहीं भरते। सिद्दीक खामोशी से खड़ा था, जैसे उसके गुनाह आज उसकी गर्दन में तोक बन गए हों। उसकी झुकी हुई आंखों में बेपनाह शर्मिंदगी थी। सकीना सब महसूस कर रही थी, लेकिन सकीना ने मेज़ की दराज से कलम निकाला और ख़त पर कार्रवाई की जा रही है लिखा और वापस लिफाफे में बंद करके सिद्दीक को थमा दिया। जाकर दे दो हाजी साहब को। और सुनो सिद्दीक, सिद्दीक ने नज़रें उठाकर देखा, अगर तुम वाकई माफ़ी चाहती हो तो खुद को वो इंसान बनाओ जो अपने गुनाह का बोझ खुद उठा सके। सिद्दीक का दिल धड़क गया, आंखों से आंसू बहने लगे। सकीना की यूनिफॉर्म, उसकी आवाज़, उसका वक़ार, सब कुछ उसे बहुत छोटा कर रहा था। बाहर निकला तो सूरज गरूब हो रहा था और आसमान पर नारंगी रोशनी फैल रही थी। शायद वो रोशनी सिद्दीक के अंदर भी कोई नया सूरज जगा रही थी, मगर वो जानता था रास्ता अब लंबा है और इस बार सिर्फ कदम नहीं, नीयत भी सच्ची होनी चाहिए। शाम का वक्त था। बंदरगाह के पास वाले इलाके में छोटे दुकानदार अपना सामान समेट रहे थे। बाजार की रौनक धीरे धीरे खामोशी में ढल रही थी। मजदूर तबका थका हारा अपनी झोंपड़ियों की तरफ लौट रहा था। सिद्दीक भी एक कोने में बैठा हुआ था, हाथ में खाली थैली, आंखों में थकन और दिल में बेयकीनी का अंधेरा। पिछले 2 दिन से उसे काम नहीं मिला था, जेब खाली थी और पेट में भूख। एक वक्त की रोटी का बंदोबस्त भी ना हो सका। दोस्तों से उधार मांग मांग कर शर्मिंदगी की हदों को छू चुका था। रात गए जब एक दुकान के सामने बचा हुआ कुछ सामान देखा तो शैतान ने सरगोशी की, बस एक चीज़ ही तो उसे उठानी है, कोई देख नहीं रहा। चंद लम्हे इर्द गिर्द देखा, फिर धीरे से आगे बढ़ा। एक छोटा सा मोबाइल बॉक्स उठाया ही था कि पीछे से आवाज़ आई, ओए चोरी कर रहा है। वो लोग लपके और देखते ही देखते सिद्दीक को पकड़कर थाने ले गए। किसी ने कुछ ना सुना, किसी ने कुछ समझने की कोशिश नहीं की, बस एक चोर का टैग इसके माथे पर लगा दिया गया। थाने की दीवारें सर्द थीं और अंदर की फिजा में गालियों, बदबू और खौफ का अजीब इम्तिजाज था। सिद्दीक को लोहे की सलाखों के पीछे धकेल दिया गया। रात भर नींद न आई। उसने दीवार से टेक लगाकर आंखें बंद की तो माजी की तस्वीरें एक एक करके जहन में उतरने लगीं। गुलामदीन की मोहब्बत, सकीना की खामोशी, हवेली की छत, गांव के कुएं की ठंडक, सब कुछ जैसे किसी फिल्म की तरह चलने लगा। वो लम्हे भी याद आए जब उसने सकीना को रोते हुए देखा था दुकान के बाहर, मगर पलटकर कुछ नहीं पूछा था।
وہ راتیں جب وہ چپ چاپ کتابوں میں جھکی رہتی تھی اور وہ اپنی دنیا میں مست تھا۔ صبح ہوئی تو تھانے کے باہر ایک SUV رکی۔ نیلی نمبر پلیٹ پولیس کے ساتھ ایک باوقار شخصیت گاڑی سے اتری۔ صاحب نے تعظیم سے سر جھکا دیا۔ یہ سکینہ تھی۔ افسران کی نظریں اس پر تھیں۔ سب اسے سنجیدگی سے سلام کر رہے تھے۔ وہ سیدھی اندر گئی، تھانے دار سے بات کی اور چند منٹوں بعد صدیق کو سلاخوں سے نکالا گیا۔ صدیق نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو سامنے سکینہ کھڑی تھی، یونیفارم میں، باوقار چہرہ پر خاموش۔ چلو باہر آؤ۔ صدیق نے ایک لمحے اسے دیکھا، پھر دھیرے سے باہر نکلا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے زمین اس کے قدموں سے کھسک رہی ہو۔ کسی اور کی سفارش یا ہمدردی ہوتی تو شاید وہ شرمندہ نہ ہوتا، مگر یہ وہی عورت تھی جسے اس نے چھوڑا تھا، نظر انداز کیا تھا، کمتر سمجھا تھا۔ باہر آ کر جب وہ گاڑی میں بیٹھے، سکینہ نے ایک لفظ بھی نہ کہا۔ گاڑی چپ چاپ چلتی رہی۔ صدیق کا سر جھکا ہوا تھا اور دل اندر ہی اندر چلاتا جا رہا تھا۔ سفر کے دوران وہ بار بار اس کے چہرے کو دیکھنا چاہتا تھا، مگر ہمت نہیں تھی۔ سکینہ کی آنکھیں سیدھی راستے پر تھیں، جیسے اس کے دل میں کوئی جذبات باقی نہ رہے ہوں۔ لیکن صدیق جانتا تھا کہ یہ خاموشی صرف خالی پن نہیں، یہ زخموں کی گہرائی ہے۔ گاڑی جب اس کے پرانے کمرے کے سامنے رکی تو سکینہ نے دروازہ کھولا اور بس اتنا کہا، اترو۔ صدیق نیچے اترا۔ وہ پل بھر کو رکا، کچھ کہنا چاہا مگر الفاظ ساتھ چھوڑ گئے۔ سکینہ دروازہ بند کر کے چلی گئی۔ پیچھے گرد اڑتی رہ گئی۔ رات کو وہ کمرے میں چپ چاپ بیٹھا رہا، ہاتھوں کی لکیریں گھورتا رہا، دیوار پر لٹکتے پرانے کپڑے دیکھتا اور اندر ہی اندر گھٹتا رہا۔ میں نے کیا کھو دیا؟ اسے آج پہلی بار مکمل اندازہ ہوا تھا کہ جس عورت کو وہ صرف ایک خاموش سایہ سمجھتا رہا، وہ در حقیقت ایک مکمل وجود تھی، جس نے تنہا زندگی کے وہ زخم سہے تھے جس سے وہ خود بھاگتا رہا۔ تھانے کی وہ رات، جیل کی دیواریں اور سکینہ کی خاموشی اس کے اندر کا ہر بند دروازہ کھول چکی تھی۔ اسے سکینہ کی خاموش آنکھوں میں ایک درد نظر آیا تھا، وہ درد جو برسوں سے زبان پر نہ آیا، نہ شکایت پہ، نہ بس اندر ہی اندر جلا اور پھر لو بن کر اس مقام کا چراغ روشن کر گیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کا جرم صرف چوری نہیں تھا، اس کا اصل گناہ وہ تھا جب اس نے کسی کے خوابوں کو، اس کے جذبوں کو، اس کی خاموشی کو حقیر سمجھا تھا، اور یہ وہ گناہ تھا جس کی سزا جیل سے نہیں ضمیر سے ملتی ہے۔ سورج کی روشنی جیسے اس دن کچھ زیادہ ہی کڑک رہی تھی۔ صدیق بندرگاہ کے کونے میں بیٹھا رہا، ہاتھوں میں چھالے، ماتھے پر پسینہ اور دل میں شکستگی کی بھٹی دہک رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے جیسے ساری زندگی کا خاکہ لٹک رہا تھا، غلام دین کی آخری سانسیں، سکینہ کی خاموشی، چوری کا الزام، اور لمحہ جب وہ سلاخوں کے پیچھے اپنے آپ سے نظریں نہیں ملا پایا۔ دن کے دوسرے پہر جب مزدوروں کی بھیڑ کچھ جھٹنے لگی، صدیق خود کو سائے کی تلاش میں ایک سنسان کونے میں لے گیا۔ وہاں ایک پیپل کا درخت تھا جس کے نیچے ایک بوڑھا فقیر بیٹھا تھا، لمبی سفید داڑھی، میلا کچیلا لباس، ہاتھ میں مٹی کا پیالہ، اور نظریں جیسے زمین کے نیچے چھپی ہوئی کوئی حقیقت تلاش کر رہی ہوں۔ صدیق نے اس پر ایک اجنبی نگاہ ڈالی اور تھکے قدموں سے آگے بڑھنے لگا، مگر فقیر نے آواز دی، او محنتی، ذرا بیٹھ جا، تیرے ماتھے پہ سوالوں کی لکیریں بہت گہری ہو گئی ہیں۔ صدیق رک گیا۔ اسے حیرت ہوئی کہ یہ اجنبی کیسے اس کے اندر کی الجھنوں کو جان گیا، اور دھیرے سے پلٹا اور پیپل کے درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ کیا دیکھ لیا میرے چہرے پہ؟ صدیق نے تلخی سے پوچھا۔ فقیر نے مسکرا کر کہا، چہرے پر کچھ نہیں، تیرے کندھوں پر وہ بوجھ ہے جو صرف بوریوں کا نہیں، ندامت، شرمندگی اور بھاگے ہوئے وقت کا ہے۔ صدیق نے نظریں جھکا لی۔ مجھے کچھ نہیں سمجھ آ رہا، سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا، سکینہ، گھر، عزت، اب صرف یہ بوجھ ہے اور بدن۔ فقیر نے گردن جھکا کر ایک چھوٹا سا پتھر زمین سے اٹھایا، اسے صدیق کی ہتھیلی پر رکھا اور بولا، یہ پتھر تیرے ہاتھ میں تب تک بیکار ہے جب تک تو اسے چلانا نہ جانے۔ عزت بھی ایسی ہی ہے، ملتی نہیں، کمائی جاتی ہے، اور خودی اسی روشنی کا نام ہے جو انسان اپنے اندر جلاتا ہے، دوسروں کی آنکھوں میں چمک لانے کے لیے نہیں، خود کو دیکھنے کے لیے۔ صدیق چپ رہا، اندر کچھ ہلنے لگا، جیسے کسی
मुर्दा रग में खून की एक नई लहर दौड़ गई हो। तू कह क्या रहा है? मैं क्या करूं? उसने बेबसी से पूछा। फकीर ने धीरे से कहा, दो रास्ते हैं तेरे पास, या तो बाकी उम्र इसी बोझ में गुजार दे, या फिर खड़े होकर वो बन जा जिसे देखकर कल का सिद्दीक तुझ पर फख्र करे। सिद्दीक की आंखों में नमी आ गई। वो कुछ देर खामोश बैठा रहा, फिर आहिस्ता से बोला, मैं या तो अपनी ज़िंदगी संवारूंगा या मरूंगा, लेकिन अब ऐसे नहीं जीऊँगा। फ़कीर ने दुआ दी, या मेहनती, अपना बोझ अपने कंधों से नहीं दिल से उतार, खुद को वो मकाम दे जो तू दूसरों से मांगता रहा। उस रात सिद्दीक ने सोने से पहले अपने बिस्तर को नहीं, अपने ज़मीर को साफ किया। उसने अपने सारे बेकार कागजात फाड़ दिए, वो कपड़े जिनमें बोझ उठाता था धोकर तह लगा दिए, और अगली सुबह जब सूरज निकला तो वह पहले से मुख्तलिफ था। गोदाम पहुंचा तो पुरानी जगह पर कोई काम शुरू हुआ। इस बार उसने बोझ सर पे नहीं सीने में उठाया। वो जानता था कि यह काम आर्जी है, मगर जो इज्जत वो कमाना चाहता था उसकी बुनियाद यही पसीना था। हर रोज़ वो जल्दी आता, देर से जाता और सबसे आखिर में जगह साफ करता। दूसरे मजदूर उसे मजाक में कहते, ओए सिद्दीक, तू तो नवाब बन गया है। वो हंस कर कहता, नवाब नहीं, इंसान बनने की कोशिश कर रहा हूँ। कुछ हफ्तों बाद गोदाम के मैनेजर ने उसे बुलाया। तू मेहनती है सिद्दीक, एक ऑफ़र है, एक नई डिलीवरी कंपनी में फोरमैन की जगह खाली है, चाहे तो सिफारिश करवा सकता हूँ। सिद्दीक की आंखों में उम्मीद की चमक आई। वो जानता था कि ये मौका सकीना ने नहीं, किसी बुजुर्ग ने नहीं, खुद उसकी मेहनत ने पैदा किया था। उस रात जब वो छत पर बैठा हुआ था तो उसे पीपल का दरख्त याद आया, वो फ़कीर याद आया, और वो पत्थर जो उसने हाथ में दिया था। उसने जेब में हाथ डाला, वही पत्थर अभी तक महफूज था। वो जान गया कि इज़्ज़त किसी के नाम से नहीं, अपने किरदार से बनती है, और अगर किरदार मजबूत हो तो मिट्टी भी सोना बन जाती है। उसने आसमान की तरफ देखा और आहिस्ता आहिस्ता कहा, सकीना, मैं तुम्हें वापस पाने के लिए नहीं, खुद को वापस लाने के लिए बदल रहा हूँ, और अब ये सफ़र रुकेगा नहीं। दूर अफक पर सुबह की रोशनी फैल रही थी। शायद यही रोशनी उसके दिल में भी जागने लगी थी, और शायद पहली बार सिद्दीक वाकई जाग चुका था। मौसम बदल रहा था, हवा में हल्की सी खनकी थी, जैसे ज़मीन पर बिखरे पुराने गुनाहों को धोने का मौसम आ चुका हो। सिद्दीक अब वो नहीं रहा था जो एक ज़माने में गाँव छोड़ कर गया था। अब वो रोज़ सूरज निकलने से पहले जागता, थके हुए जिस्म के साथ मगर पुख्ता नीयत के साथ दिन का आगाज़ करता। मजदूरी करते करते उसके दिल में एक बीज बोया जा चुका था। अब अपने गुनाहों का कफ़ारा अदा करने का, अपनी गुमशुदा इज़्ज़त वापस हासिल करने का। एक दिन उसने फ़ैसला किया, अब वक्त आ गया है कि वो सकीना से माफ़ी मांग ले, दिल से, ना सिर्फ लफ्ज़ों से बल्कि अमल से। वो उसके ऑफिस गया जो अब ज़िला भर का इंतज़ामी मरकज़ था। मेन गेट पर मौजूद गार्ड ने पहले रोकना चाहा, मगर सिद्दीक ने पुरसुकून लहजे में कहा, बस एक बार मिलना है उसने जिसने मुझे खुद से बेहतर पहचाना था। कुछ लम्हों बाद सकीना के कमरे का दरवाज़ा खुला। वो कुर्सी पर बैठी फाइल देख रही थी। जब उसने सिद्दीक को अंदर आते देखा तो चेहरे पर हैरत के साथ साथ एक थकन सी छा गई। वो चुप रही, जैसे मुंतज़िर हो के अब क्या हो जवाब पेश करेगा। सिद्दीक ने नज़रें झुकाईं और आहिस्ता से बोला, मैं तुमसे माफ़ी मांगने आया हूँ उस वक्त के लिए जब तुम्हें नज़रअंदाज किया, तुम्हें कम समझा और तुम्हारे ख्वाबों को बेमानी जाना। सकीना ने खामोशी से सुना मगर कुछ बोली ना। सिद्दीक ने आगे बढ़कर एक पुराना मुड़ा तुड़ा कागज़ उसके सामने रखा। ये देखो, ये वो खाका है जिसमें मैं अपनी ज़मीन पर स्कूल बनाने के लिए तैयार किया है, इन बच्चों के लिए जो मेरे जैसे अनपढ़ हैं, जिन्हें कभी कोई मौका नहीं मिला। मैं चाहता हूँ कि जो मैं ना बन सका वो कोई और बन जाए। सकीना ने कागज़ को हाथ में लिया, उसके हाथ थोड़े कांपे। उसने कागज़ पर लिखी हुई सादा सी लाइनें देखी, मगर उनमें जज्बे की शिद्दत थी, नीयत की सच्चाई थी। मैं चाहता हूँ कि तुम स्कूल का इफ्तिताह करो, ये तुम्हारी ही पहचान है, तुम्हारी ही सोच की पैदावार। मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ तुम्हारे ख्वाब की अपनी ज़िंदगी पर जगह दी। सकीना ने नज़रें उठाकर सिद्दीक को देखा। उसके चेहरे पर वही खामोशी थी जो बरसों पहले थी, मगर इस खामोशी में दिली सुकून शामिल था। माफ़ी हमेशा लफ्ज़ों से नहीं मिलती सिद्दीक, कुछ गलतियाँ सिर्फ वक्त, अमल और कुर्बानी से धुलती हैं। सिद्दीक ने सर झुकाकर कहा, इसीलिए तो तुम्हारे दरवाजे पर आया हूँ, सिर्फ
تمہیں یہ بتانے کے لیے کہ میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں اور یہ کوشش مستقل ہے، دکھاوے کی نہیں۔ چند دن بعد پورے گاؤں میں چرچا تھا۔ وہ زمین جہاں کبھی صدیق کھیتی کیا کرتا تھا، اب وہ ایک چھوٹے سے اسکول میں بدل رہی تھی۔ مزدور اینٹیں لگا رہے تھے، بچے ارد گرد جمع ہو کر دیکھ رہے تھے کہ کس طرح ان کے لیے ایک نئی دنیا بسنے والی ہے۔ جب اسکول کا بورڈ لگا تو اس پر جعلی حروف میں لکھا تھا، سکینہ غلام دین اسکول فار نالج سکینہ۔ جب اسکول کے افتتاح پر پہنچی تو پورے گاؤں نے تالیاں بجائیں۔ صدیق نے اس کا استقبال کیا مگر بغیر کسی فخر کے۔ اس کے انداز میں عاجزی تھی، وہ آنکھوں میں اطمینان۔ اسٹیج پر مائیک کے سامنے کھڑے ہو کر صدیق نے مختصر مگر گہرے الفاظ میں یہ کہا، یہ اسکول اس عورت کے نام ہے جس نے نہ صرف خود کو پہچانا ہے بلکہ مجھے بھی میری کمزوریوں کا آئینہ دکھایا ہے۔ میں اپنی زندگی کا سب سے بڑا سبق اس کی خاموشی سے سیکھا۔ سکینہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ زخم لفظوں سے نہیں بھرتے، مگر یہ بھی سچ تھا کہ جب کوئی شخص اپنی خامیوں کا اعتراف کر لے اور انہیں سدھارنے میں لگ جائے تو وہ شخص گناہ گار نہیں رہتا، وہ سیکھنے والا بن جاتا ہے۔ اسکول کے افتتاح کے بعد جب سب واپس جانے لگے، سکینہ رکی اور آہستہ سے بولی، شاید تم نے سچ میں معافی مانگی ہے صدیق، لفظوں سے نہیں، کام سے۔ صدیق نے سر جھکا لیا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ میرے کیے گئے گناہ تمہارے نام کے ساتھ نہ جڑیں، بلکہ یہ عمل ہوں جو تمہاری عزت کو اور بڑھائیں۔ سکینہ نے دھیرے سے سر ہلایا اور گاڑی کی طرف بڑھی۔ اس کے قدموں کی چاپ میں اب وہ بوجھ نہیں تھا جو برسوں سے ساتھ تھا۔ صدیق اس شام سورج ڈھلتے وقت اسکول کی دہلیز پر بیٹھا رہا۔ ایک نئی روشنی اس کے اندر پیدا ہو چکی تھی جو اب لفظوں میں محتاج نہیں تھی۔ اس نے اپنے ماضی سے معافی مانگی تھی اور اپنے حال سے عہد، اب صرف مستقبل باقی تھا، اور اس بار وہ خالی ہاتھ نہیں، عمل کی روشنی مشعل کے ساتھ کھڑا تھا۔ صبح کی روشنی دھیرے دھیرے گاؤں کی مٹی پر اتر رہی تھی، آسمان ہلکے سے نیلے نارنجی میں بدل رہا تھا، ہوا میں تازگی تھی، ایک نئی شروعات کی خوشبو جیسے فضا میں کھل چکی ہو۔ صدیق اسکول کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھا تھا، آنکھوں میں سکون اور دل میں ایک عجیب سا اطمینان۔ اس کے سامنے وہ عمارت کھڑی تھی جس کی بنیاد میں اس کا پچھتاوا، اس کی محنت، اس کی سچائی گڑی ہوئی تھی۔ اسکول مکمل ہو چکا تھا، رنگ و روغن کی تختیاں، بینچ، کمرے، ہر چیز سادہ مگر صاف ستھری تھی۔ دیوار پر لگا بورڈ گاؤں والوں نے خود منتخب کیا تھا، سکینہ اکیڈمی۔ یہ فیصلہ صدیق نے نہیں بلکہ خود گاؤں کے وڈیرے، استاد، امام مسجد اور بزرگوں نے کیا۔ ان سب نے ایک آواز بن کر کہا، یہ اس بیٹی کے نام ہونا چاہیے جس نے نہ صرف خود کو سنوارا بلکہ پورے گاؤں کی سوچ بدل دی۔ جب بورڈ لگایا گیا، چپ چاپ صدیق ایک طرف کھڑا تھا۔ سکینہ کو اطلاع دی گئی مگر وہ خاموش رہی، کچھ بولا نہیں۔ بس اگلے دن خاموشی سے اسکول پہنچ گئی۔ گاڑی سے اتری تو بچوں کی قطاریں اس کے استقبال میں کھڑی تھیں۔ ان کے چہروں پر جو خوشی تھی وہ لفظوں سے بیان نہیں ہو سکتی تھی۔ ان کے ہاتھوں میں پھول تھے اور نظروں میں خواب تھے۔ صدیق دروازے پر کھڑا اسے آتے دیکھ رہا تھا۔ اس کے اندر جیسے کوئی چیز سمٹ رہی تھی، برسوں کی کہانی، توبہ، گناہ، کفارہ، سب ایک لمحے میں آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ سکینہ اس کے قریب پہنچی، دونوں کی نظریں ملیں اور کچھ لمحے سب کچھ خاموش ہو گیا۔ نہ الزام، نہ صفائی، نہ شکوہ، صرف ایک مکمل دائرہ جو برسوں بعد جا کر پورا ہوا تھا۔ تم نے یہ سب میرے نام کیا؟ آواز میں حیرت نہیں تھی، بس ایک ہلکی سی تھکن۔ صدیق نے آہستہ سے جواب دیا، یہ سب تمہارے خواب کا تسلسل ہے، میں تو بس ایک پچھتانے والا تھا جس نے دیر سے سیکھا مگر دل سے سیکھا۔ سکینہ نے نظریں پھیریں اور اسکول کی عمارت کو دیکھا۔ یہ صرف اسکول نہیں صدیق، یہ تمہاری نئی زندگی کا آغاز ہے اور شاید ہمارا بھی۔ بچوں نے پھول پیش کیے، تالیاں بجائیں اور استاد نے دعا کے الفاظ ادا کیے۔ پروردگار جس نے انسان کو قلم سکھایا وہی اس جگہ کو علم کا مینار بنائے۔ افتتاح مکمل ہوا مگر اندر ایک اور آغاز ہو رہا تھا۔ سکینہ اور صدیق ساتھ اسکول کی عمارت میں داخل ہوئے۔ صدیق نے دروازہ کھولا اور سکینہ کو پہلے قدم رکھنے دیا۔ یہ وہ علامت تھی جو برسوں پہلے نہیں تھی۔
इज़्ज़त वो इज़्ज़त जिसकी कमी सकीना ने खामोशी को तोड़कर मजबूत बनाया और जिसकी तलाश में सिद्दीक ने खुद को गंवा कर पाया। इमारत के अंदर छोटा सा कमरा था जिसे दफ्तर बनाया गया था। सकीना ने कमरे की खिड़की खोली, सूरज की रोशनी अंदर आई। उसने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, क्या तुम वाकई बदल चुके हो सिद्दीक? सिद्दीक ने कुर्सी के सामने ज़मीन पर बैठते हुए जवाब दिया, बदला नहीं, सीखा हूँ और सीखने वाला हमेशा झुकता है, उभरता नहीं। सकीना ने पहली बार उसकी आंखों में झांका। वहाँ गरूर नहीं था, सिर्फ सच्चाई थी। बरसों बाद उसकी खामोशी का बोझ किसी ने महसूस किया था, उसकी कुर्बानी को नाम दिया था। मैं दोबारा किसी रिश्ते में बंधने से नहीं डरती सिद्दीक, बस शर्त यह है कि इस बार रिश्ता इज़्ज़त पर कायम हो, सिर्फ रिश्ते के नाम पर नहीं। सिद्दीक ने नज़रें उठाकर कहा, मैं वादा नहीं करता कि अब सब ठीक हो जाएगा, मगर मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि अब मैं वो सिद्दीक नहीं हूँ जो तुम्हें तन्हा छोड़कर गया था। सकीना ने मुस्कुराकर एक फ़ाइल उसके हवाले की, ये स्कूल की रजिस्ट्रेशन तुम संभालो, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, मेरी नहीं। सिद्दीक ने फ़ाइल ली जैसे उसने दुनिया की सबसे कीमती चीज़ छू ली हो। बच्चे खेल रहे थे, दरख्तों पर चिड़ियाँ चहक रही थी और स्कूल की दीवार पर सूरज की किरणों का अक्स था। सब कुछ मुकम्मल लग रहा था। कई सालों बाद जिंदगी का दायरा पूरा हुआ था। माजी की तलखियाँ, खामोश ज़ख्म सब पीछे रह गए थे। अब सिर्फ एक नई सुबह, एक नई मंजिल और एक नया रिश्ता था। सिद्दीक और सकीना अब एक दूसरे के बराबर खड़े थे, ना कोई ऊंचा ना कोई नीचा। यही थी असल इज़्ज़त की वापसी, ऐसी वापसी जो लफ्ज़ों से नहीं, वक्त, अमल और समझ से हासिल हुई। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ताला।